सही ले आ जी और की ਇਹਨਾਂ कीता ਨੇ ਇੰਜ ਹੀ सलाम होता है सर जी, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व वो बरकातहू। मुसलमानों के लिए होता है, गैर मुस्लिमों के लिए होता है वस्सलामु अला मन इत्तबअल हुदा। अच्छा, जी आप एक काम करें, विदाउट एनी वेस्ट ऑफ टाइम जी जी कुरान पाक खोलें और मुसलमान की तारीफ सुना दें, ठीक है जी। विदाउट एनी टाइम ऑफ, मैंने हमें को वेस्ट नहीं करना, फटाफट सुना दो, उसके बाद फिर आपसे अगला सवाल होगा। ठीक है जी, फिर उसके बाद भी आपका ही सवाल होगा? जी सर जी। अच्छा ठीक है, मतलब मैं इधर पेपर देने के लिए आया हूँ, आपने सवाल करने हैं, मैंने आपको सारे क्या जवाब लगता है, आपको क्या लगता है कि इधर जितने भी बैठे हैं आपके स्टूडेंट हैं और वो आपके क्वेश्चन का वेट कर रहे हैं और फिर तोते की तरह बोलना शुरू हो जाएंगे? नहीं, बात ये है कि आप चले, पहला क्वेश्चन कर लिया आपने तो मैं जवाब भी आपको दे देता सर हूँ। जी तो देखिए, आप पहला सवाल तो है ना, पहला सवाल तो है, मैं नहीं, वो तो- देखना चाहता हूँ कि चौधरी साहब जो मुझे इस्लाम का जवाब नहीं दे रहे वो कितने पाए के मुसलमान हैं, और उसके नहीं, बाद ये फिर मैंने मैं गलत आपको बात की है, आपको उसके बाद फिर सलाम मैं का जवाब आपको नहीं। बताऊंगा कुरान के फैसले के मुताबिक, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन के आप ना मुसलमान हो गए कुरान के फैसले के मुताबिक, ना मोमन हो गए। ये मेरा वादा है आपके साथ। आप पहले ठीक है पहले जी। मुझे मुसलमान की तारीफ सुना दो, उसके बाद तैयार है अच्छा ना ये उसके अच्छा लिए। ये जो है क्या उसको कहते हैं, मैंने जो अभी आपको बताया है ये मैंने गलत बात की है? सर जी मुसलमान की तारीफ कुरान से बता दो। अच्छा मैं तरीब भी बता दें तो पहले ये तो बता देना कि ये गलत बात मैंने की है कि भाई नॉन मुस्लिमों को इस तरह सलाम मुसलमान करना। की तारीफ कुरान से बता दो। चलो ठीक है जी, आपके सवाल का जवाब दे देते हैं हम, और आपने उसके बाद मैं उसके बाद आपको गिफ्ट के तौर पे आपको इंशाल्लाह ताला ना मोमन रहने दूंगा कुरान के मुताबिक, ना मुसलमान। ये मेरा वादा है आपके साथ। नहीं वो कर लीजिएगा जो भी करना है, लेकिन उसके बाद आपने मेरे सवाल का जवाब देना। ये मेरा वादा है आपके साथ। आपने ये वाला दावा अहमदी के मुंह से कभी भी नहीं सुना होगा, अगर सुना भी होगा ना उस लेवल पे नहीं सुना होगा जिस लेवल पे आज मैं आपको लेके जाऊंगा। आप मुझे सुनाए जरा, मुसलमान की तारीफ सुनाए, आपको मजा आएगा, मैं आपको वादा करता हूँ। चलो ठीक है जी, मैं सुना देता हूँ, आप फिर बाद में मेरे सवाल का जवाब देंगे। सर जी आप परेशान ना हो, तारीफ सुना दे पहले। मैं तारीफ आपको सुनाने लगा हूँ, आप मुझे बता दें कि आप बाद में मेरे सवाल का जवाब देंगे। सर जी तारीफ सुना दे मुझे, और बकायदा कुरान में मुझे आपने बताना है। मेरे सामने कुरान खुला है, मैंने उसको अभी खोलना है और फिर आपके सामने मैंने भी उसको पढ़ना जी है। कुरान पाक के मुताबिक मुसलमान की तारीफ ये है कि जो ये कहाँ लिखी है, ईमान कहाँ लिखी ईमान लाए उस पर जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजल हुआ, और जो आपसे पहले नाजल हुआ उस पर जो ईमान लाए वो मुसलमान है। जो इधर उधर जाए वो शैतान का पुजारी है, जो इधर उधर जाए। मैं कह रहा हूँ किस जगह पे लिखा है? वो भी दिखा देता हूँ, ये सही है या गलत है पहले बताएं, पता चले ना आपको कुरान कितना आता है। बता दे, आयत और सूरत बता दे। आप कहें ये गलत है तो मैं आगे आपको आयत बताता हूँ। और सूरत बता दे। नहीं अभी तो आप कह रहे थे इंशाल्लाह कुरान से मैं आपको गैर मुस्लिम करूंगा। आयत भी बताता हूँ, इधर ही आयत ही बताता हूँ, आप कहें गलत है, बताएं आप कहें गलत है। सर जी बता दें, मैंने कहा आप कहें गलत है। सर जी बता दें आयत और तो यार आप गलत कहोगे तो आयत बताऊंगा, अगर आप गलत ही नहीं कह रहे सूरत बता दें। वो भी बताता हूँ, पहले कहें जब गलत मैं है। बात करूंगा ना आपसे, जब मैं बात करूंगा तो मैं आपको आयत भी दूंगा और सूरत भी दूंगा। मैं भी आयत भी दूंगा सूरत भी दूंगा, आप कहते गलत है। बात ये होती है कि पहले आयत ये बात मैं जो बात की गलत है बताई जाती है ताकि अगला बंदा नहीं बात ये गलत है, बात कहें गलत है, अगला बंदा चेक कर लेना। होए होए होए। हाँ जी बताएं मुझे आपका नाम क्या है? रूहानी फैजान साहब, आप कह रहे थे मैं इंशाल्लाह ऐसा कुरान से, आपको तो बड़ा कुरान आता है, आपको नहीं पता ये कौन सी आयत है? सर जी नहीं आपको नहीं पता ये कौन सी आयत है? आयत और सूरत, आपको नहीं पता ये कौन सी आयत है? आयत और सूरत बता दें। आपको नहीं पता ये कौन सी आयत है? आयत और सूरत बता दें। अच्छा ये गलत मैंने बयान किया है, बयान किया सूरत बता दें। ये हाल देख ले इनका जी। आयत अच्छा और आपको ना तो ये पता ये कौन सी आयत है, ना ये पता है। मेरे ख्याल में हाल आपको अपना देख लेना चाहिए कि आप इतने चले वो देख लेंगे हाल किसका है। आप कह दें ये गलत है जो मैंने बयान किया है, ये तारीफ गलत है ये सही है? जब मैं आपको आयत और तारीफ गलत है ये सही है, ये बताएं। मैं बात करूंगा, मैं पहले आयत दूंगा सूरत दूंगा, मैं आपकी तरह नहीं हूँ। आयत अच्छा और ठीक सूरत है, बता दो। तारीफ सही है या गलत है? आयत और सूरत बता दो। चलो जी, आयत सूरह आल इमरान है, आयत नंबर 74 है। वेट करो, ओ सॉरी 74 आ गया। 84। हाँ जी
ہاں جی پڑھیں جی عربی پڑھیں جی. آپ پڑھیں. اب آپ کو نہیں آتی پڑھنی؟ جی دلیل آپ کی ہے, پڑھ لیں عربی. آپ نے کہا تھا یار کیا کر رہے ہو, پہلے آپ کو یہ نہیں پتا چلا کہ بھئی مسلمان کی تعریف کیا ہے؟ ڈاکٹر ڈیرنگ صاحب ہاں جی. ٹائم نہ ویسٹ کریں, بتائیں جی بتائیں. آپ نہیں پڑھ سکتے؟ سر جی بتائیں. نہیں آپ نہیں پڑھ سکتے. سر جی جلدی بتا دیں. میں نے کہا آپ نہیں پڑھ سکتے. آپ نے مجھے لگتا ہے کہ وہ باقی جتنے بھی آپ کے آتے ہیں نا اسی وطیرے کے, اوہو بھائی کہہ دیں میں نہیں پڑھ سکتا تو میں پڑھ دیتا ہوں آپ کو. آپ نے ابھی کہا تھا آیت بتائیں آیت بتائیں, اب آیت بتا دی, اب کہتے پڑھ بھی دیں. اب کہتے مجھے نہیں پڑھنا تو میں پڑھ دیتا دلیل ہوں. جو دیتا ہے وہ نہیں پڑھتا. اچھا ٹھیک ہے, وہ جو دلیل دیتا ہے وہ پڑھتا ہے. ایک بات عربی رہن دیں, ترجمہ پڑھے. نہیں رہنے دے رہی نا, عربی پڑھیں گے, جو دلیل دیتا ہے وہ پڑھتا ہے. ٹھیک ہے جی, عربی پڑھیں گے. چلیں جی. قل آمنا باللہ وما انزل علینا وما انزل علی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب والاسباط وما اوتی موسیٰ و عیسیٰ والنبیون من ربہم لا نفرق بین احد منہم ونحن لہ مسلمون. اب آپ اللہ کی قسم کھا کے اور قرآن کی قسم کھا کے جو آپ نے تعریف بتائی ہے وہ یہ ہے. بالکل وہی ہے. پڑھو تعریف دوبارہ. کہہ دو کہ بے شک ایمان لائے ہم. یہ کام نہیں کرنا نا اللہ پر. میں نے ابھی ریکارڈنگ نکال دی اور ادھر لگا دینی ہے. وہ بھائی ریکارڈنگ لگا لو ادھر. جو تعریف پہلے کی تھی نا مان کے کان بند ہے. وہ تعریف جو میں نے کی ہے کہ جو ایمان لاتا ہے اس پر جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا, اور جو آپ سن لیں اب تکلیف کیوں ہو رہی ہے قرآن پڑھتے ہوئے, اب تکلیف کیوں ہو رہی ہے, اب تکلیف ہو رہی ہے آپ کو. پہلے تو قرآن سے بتائیں, قرآن سے بتائیں, قرآن سے بتائیں. اب پڑھ رہا ہوں, پہلے کی تھی وہ آپ کو وہی تعریف ہے کہ جو ایمان لاتا ہے اس پر جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا, اور جو آپ سے پہلے نازل ہوا وہ ہے مسلمان. قرآن پہ جھوٹ نہ بولو. جو نکالے ریکارڈنگ نکالو, بولی ہے وہ بتا. نکالے ریکارڈنگ. اگر یہی بات ہوئی تو پھر جو تعریف پہلے کی ہے وہ بتاؤ کیا کی ہے. وہی تعریف کی ہے. کیا یہی تعریف کی ہے کہ جو ایمان لاتا ہے اس پر جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا اور جو آپ سے پہلے نازل ہوا. وہ ہنسنا ہے کہ جب کو بندہ بالکل ہی فارغ ہو جاتا ہے نا پہلی بات پہ, تو ہنسنا شروع ہو جاتا ہے. اچھا جی ریکارڈنگ نکالیں جی. کیا تعریف کی تھی میں نے؟ بھائی جان جو پہلے آپ نے تعریف بتائی ہے نا وہ کر دیں. کیا تعریف بتائی تھی آپ بتاؤ. آپ بتا دیں. میں تو بتا رہا ہوں آپ کو یقین نہیں آ رہا. آپ بتائیں. جلدی بتاؤ جلدی, ٹائم. وہ میں بتا رہا ہوں آپ کو یقین ہی نہیں آ رہا. مربی صاحب کیا ہو گیا ہے, آپ بتا دیں. اگر میں نے غلط بتائی آپ بتائیں. الحمدللہ رب العالمین. میں جماعت احمدیہ کا سب سے چھوٹا بچہ ہوں, اور بھائی سب سے چھوٹے بچے صاحب جو میں نے تعریف غلط بتائی آپ صحیح بتا دیں. میں آپ کی طرح جھوٹا نہیں ہوں. جھوٹا تو ابھی پتہ چل گیا ہے نا, جھوٹا کون ہے وہ بھی پتہ چل گیا ہے کہ آپ کے سامنے میں نے تعریف بیان کی. کہتے ہیں جی قرآن سے بتائیں, قرآن سے بتائیں, کہاں لکھی ہوئی ہے, قرآن پاک کی آیت بتائیے. کہتے ہیں آپ نے تعریف ہی نہیں یہ بتائی. مولوی صاحب, جھوٹے عالم صاحب, ادھر ریکارڈنگ لگا دے. اگر یہ تعریف میں نے بیان کی ہوئی, آپ لوگوں کے بارے میں میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, یہ بات نہیں کرنی ہے. ابھی مسلمان کی تعریف پہ رہنا ہے, مسلمان کی تعریف پہ رہنا ہے. ورنہ میں مرزا صاحب کا بھی بتاؤں گا مرزا صاحب نے آپ کے لیے کیا کہا ہوا ہے. آپ نے ثابت کیا. میں مرزا صاحب کا بھی بتاؤں گا کہ مرزا صاحب نے آپ کے لیے کیا کہا ہوا ہے. ٹھیک ہے, ادھر بتائیں تعریف پہ رہے. ادھر ادھر نہیں جانا, ادھر ادھر نہیں جانا. مسلمان کی تعریف کر. یہ تعریف بتائی تو ہے آپ کو. جلدی بتاؤ کرو. یہ آپ کو پہلے نہیں سنی آپ نے؟ کوئی بات نہیں مولا بھائی, اس طرح کے بڑے ڈیلی آندے ہیں تو نہیں پہلے نہیں سنی آپ نے تعریف. جلدی بتاؤ, جلدی, ٹائم نہیں ہے. اچھا جی, یہ ریکارڈنگ نیچے کو میرا ساتھی موجود ہے تو ریکارڈنگ آن کر لے ذرا. کر لو جی, کرو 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 کرو. لکھیں جی, میں تعریف بیان کرنا لکھ کے پیپر کے لکھ کے لگائیں سامنے. ٹھیک ہے, بعد میں آپ نے کہنا نہیں مولوی صاحب یہ تعریف نہیں بتائی. پیپر پہ لکھیں سامنے, پیپر پہ لکھیں. آپ کا حافظہ کمزور ہے, ابھی بھول جانا ہے آپ نے. جو پیپر پہ لکھیں وہ بتاؤ. وہی بتا رہا ہوں نا, پیپر پہ لکھیں. جو پہلے کی تھی تھوڑی دیر بعد آپ نے پھر ڈرامے بازی کرنی ہے کہ یہ تعریف نہیں بتائی. پیپر پہ لکھیں. شاباش. جو پہلے کی تھی مولوی صاحب, ادھر وہی کرنے لگا, پیپر نکالیں اس پہ لکھیں. شاباش. مولوی صاحب جو پہلے کی تھی وہ بتاؤ. بھائی پریشانی کس بات کی ہو رہی ہے آپ کو؟ قرآن پہ اگر میں نے غلط بیان کی آپ بیان کر دیں. مولوی صاحب قرآن پہ جھوٹ نہیں بولتے. آپ کے مسلسل ادھر آ کے بیعت کر رہے ہیں, شرم کر لیں. اچھا شرم ابھی مولوی ضیاء رسول کرے. چلیں جی دوبارہ سن لیں تعریف. جو شخص ایمان لاتا ہے اس پر جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا
آپ ہاں جی قسم کھا کے بتا دو کہ جو جناب کے پہلے لفظ تھے وہ قرآن میں یہ ابھی پڑھے ہیں. کون سے لفظ میں نے بدلے ہیں بتاؤ؟ آپ بتاؤ. میں نے تو کوئی نہیں بدلے. چلو جو پہلی تعریف کی تھی وہ ذرا پڑھنا کیا کی تھی. جی تعریف یہ ہے کہ جو ایمان لاتا ہے اس پر جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا اور جو آپ سے پہلے نازل ہوا جو اس پر ایمان لاتا ہے وہ ہے مسلمان. ہاں اچھا جی قرآن کی جو ابھی آیت دی ہے اس میں یہ تعریف لکھی ہے. ہاں جی بالکل یہی لکھی ہوئی ہے. پڑھو پڑھو کیا قل لکھی ہے. آمنا باللہ میں پڑھتا ہوں نا ایمان لائے ہم اللہ پر. او بھائی میں پڑھتا ہوں نا ویٹ کر توں. اچھا جی تسی پڑھ لو جی. ہاں جی اس کے بعد پھر میں نے آپ کو گفٹ بھی دینا ہے انشاءاللہ. پڑھو جی. بلکہ ایک کام کرتے ہیں, میں فیصلہ کیوں کر رہا ہوں, میرے اوپر سینئر بیٹھے ہیں. نہیں پہلے آپ نے اب آیت پڑھنی ہے اس کا ترجمہ کرنا ہے, فیصلہ بعد میں کروائیں گے. آیت پڑھو ترجمہ کرو. چودھری صاحب ویٹ کرو. طاہر صاحب وہ نہیں طاہر صاحب نہیں جناب, آپ طاہر صاحب نہیں, آپ نے قرآن پاک کی آیت پڑھنی ہے ترجمہ پڑھنا ہے. کیا ایشو ہے؟ ایشو کیا ہے؟ نہیں وہ بعد میں آپ ہاتھ کھڑے کر دیں جی. میں میری بات ہو گئی ہے, طاہر صاحب آ جائیں پڑھے آیت. شاباش. ہوش میں ہو وہ تسی بے ہوش ہو گئے ہو, تانوں آیت پڑھن دے نال ہے تسی بے ہوش ہو گئے. طاہر صاحب آنا پڑھنا آیت پڑھنا, طاہر صاحب آنا نس کے آیت پڑھنی پہ گئی ہے. یہ کیا ایک سیکنڈ یار, ایک تو یار یہ چلا رہا ہے ابھی, اس کو پتہ نہیں کیا ہے, اس کو عجیب سی پرابلم ہے کوئی مینٹل. اینی وائز یار آپ پڑھو نا, یہ آیت کا پورا مضمون پڑھو نا. اصل میں یہ وہ قرآن میں لکھا نا یہودی آدھی بات پریزنٹ کرتے ہیں تو آدھی نہیں, تو یہ ان سے انہوں نے مشابہت کرنی تھی نا. تو ذرا اس کو یہ 84 آیت کہی ہے نا سورۃ آل عمران کی. وہ بھائی ایک منٹ جی, ایک منٹ اس کو پہلے پڑھنے تو دیں. ایک سیکنڈ نہیں ایک سیکنڈ بعد میں پہلے وہ جو بات کر رہا تھا اس کو آیت پڑھنے دیں, یا کہہ دیں یہ حال ہے تم لوگوں کا, تم لوگوں کا یہ حال ہے. ابھی چیخیں مار مار کے کہہ رہا تھا جو دلیل دیتا ہے وہ پڑھتا ہے. پڑھے آیت. ہلو اب کیا ہوا ہے؟ تو پڑھ. ہاں تو تم نے اپنے ساتھی کو کہا قرآن پاک کی آیت پڑھے, لوگوں کو پتہ چلے نا کتنا پڑھنا آتا ہے قرآن کو. راشد بھائی میں نے راشد بھائی جو اس نے پہلے یہ ترجمہ پڑھا ہے, یہ جو ترجمہ پڑھا ہے چور صاحب نے, جتنی مرضی آیا پڑھ لیں, پچھلی بھی پڑھ لیں, کوئی روک ٹوک نہیں ہے. پڑھیں صحیح. ابھی قرآن کریم ڈیسائیڈ کرے گا نا یار. نا آپ جو پچھلی سے پچھلی دو آیات ہے وہ بھی پڑھ کے سناؤ نا. کون سی آیت 84 کی تھی نا سورۃ آل عمران کی. ہاں جی پڑھیں جی. اچھا جی چلو پڑھ جی. اس سے پیچھے تم نے دلیل دی ہے پچھلی یار, یہ اس نے پڑھنی ہے, اس نے یہ نیچے جو بیٹھا ہے اس نے پڑھنی ہے, نیچے والا فلاسفہ. تم نے بھائی تم نے آ کے دلیل دی ہے, تم نے بولا 84 آیات پڑھو جی سورۃ آل عمران کی, اس میں لکھا ہے کہ جی جو پہلے پہ ایمان لایا اور بعد میں ایمان لایا تو اسی پہ وہی مسلمان ہے. تو پڑھو ذرا شروع سے پورا مضمون پڑھ کے میں بتاؤ ذرا کہاں لکھا. میں وہ بھی پڑھ دیتا ہوں, آپ نے نہیں پڑھنی یار. تم نے دی ہے تو تم نے پڑھنی ہے نا بھائی. میں نے جو دلیل دی ہے میں نے پڑھ دی ہے. اب آپ کہتے ہیں نہیں اس کے علاوہ کہیں اور سے پڑھنا ہے تو آپ پڑھیں گے نا. یہ آپ کی نا وہ مچھلی منڈی نہیں ہے, شور گھٹاؤ. پورا پڑھو, پچھلی پوری آیات پڑھو, پچھلا جو ٹاپک چل رہا ہے پورا مضمون ایکسپلین کرو ذرا, ابھی پتہ چل جاتا ہے. یہ دیکھیں تمام لوگ اندازہ کر لیں ان بیچاروں کو قرآن پاک بھی نہیں پڑھنا آتا. میں نے جو دلیل پیش کی وہ چپ کر کے سن لیں یار. میں نے جو دلیل پیش کی ہے میں نے پڑھی ہے. بڑی دکھی بات آپ نے رد کرنا ہے تو آپ نے پڑھنی ہے. او بھائی کوئی آدھی آیت سے کچھ نہیں مضمون بنتا. آپ باقی آپ پڑھ دیں, آپ کو کیا نہیں کیوں آپ کی زبان میں چھالے بنے ہوئے ہیں. ایک سیکنڈ اس بندے کی زبان پہ چھالے نہیں بنے ہوئے, بہت چلتی ہے, گھٹیا زمین ترین چلتی ہے, لیکن کبھی یہ نہیں سوچا کہ یار اللہ کا فرقان پڑھ رہا ہوں, اللہ کا قرآن پڑھ رہا ہوں, کم سے کم میں آیت پریزنٹ کر رہا ہوں پوری پڑھ کے سنا دوں. لیکن نہیں, اللہ نے توفیق نہیں دی, بیچ میں سے یہودیوں کی طرح یہ میں نے پوری آیت نہیں پڑھی, یہ ان کی اوقات ہے. یہ پوری آیت نہیں پڑھی میں نے. پورا مضمون پڑھو نا. یہ پڑھو شاباش, آپ کو نہیں پڑھنا آتا, آپ کو نہیں پڑھنا آتا. تم دلیل دے رہے ہو, تم دلیل میں نے مربی صاحب جو میں نے دلیل دی ہے وہ میں نے پڑھ کے سنائی. آپ کہتے ہیں نہیں پورے مضمون پڑھنا ہے تو آپ پڑھیں. راشد بھائی اچھے بھلے ہم بڑے پیارے ماحول میں بیٹھے ہوئے تھے, پتہ نہیں کتوں ہوئی نا کتان. یہ آئے اس لیے تھا تو, لیکن یار اب کیا کریں, تمہارا مینٹلی جو ڈی اسٹیبلائزیشن ہو چکی ہے نا لائف میں, اس کا کوئی ریکوری موڈ نہیں ہے. وہ اچھا گالیاں بعد میں نکال لینا, وہ تو آپ نے بتائی آپ نے نکالنی ہے. اب یہ حال ہے اس کا, بولے گا گالی دی,
अच्छा तो ठीक है, ये मैंने कभी मेंटली देखा भाई। अनस्टेबल होना गाली नहीं है। मैं मिर्जा नहीं, साहब को कोई कहता हूँ गाली मेंटली नहीं। अनस्टेबल थे। जाहिल को अब जाहिल ही देखा, आ कहा गया ना, जाता अब आ गया, अपनी तरफ अच्छा, आ ठीक गए है। ना। जाहिल को अब तुम जाहिल मुझे कहा कहो ना, जाता है। अगर नहीं, मैं तुम्हें पूछ रहा हूँ, कह आप तो तुम कह रहे मुझे गाली कहो नहीं है ना, ये। मैं तुम्हें कह रहा हूँ तो तुम मुझे कह सकते हो, लेकिन तुम कहा हमारे काबरीन की तरफ भागे, इतनी तुम्हारी बात है। वो बात ये है कि इसका मतलब है ये गाली है कि काबरीन को नहीं कहना। अभी तो आप कह रहे थे गाली नहीं है। कॉन्टेक्स्ट जो है, हर कॉन्टेक्स्ट प्रेजेंट करके कुरान को तुमने यहूदी होने का तो भाई सबूत दे अभी दिया तो भाई। आप कह रहे थे कि ये गाली नहीं है। हूबहू मैं कह रहा हूँ ना, चलें जी, हूबहू। जरा ध्यान रखिएगा कि ये इसको बंदे कहते हैं, करते क्या है। हाँ जी, ये दसो बनी जी, किसको इसराइल की पढ़ना है जी? मुशाबत, जो एक जूते से दूसरे जूते की मुशाबत की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेशगोई की थी, ये बंदा उसकी प्राइम एग्जांपल है। चेक कर लो, मैंने पहले भी मना किया था कि मैं भी बताऊंगा मिर्जा साहब ने आपके लिए क्या कुछ कहा हुआ है, फिर तकलीफ का अच्छा जी, इजहार मुझे ना पता करना। उन्होंने, हाँ जी मुझे पता ये उन्होंने हाल क्या है तुम कहा, लोगों का, अल्हम्दुलिल्लाह। कुरान जी तुम जी लोगों को जी पढ़ना जी नहीं जी आता, अगले बंदे के हाँ जी, तरले ले रहे हाँ होते जी, हो। भाईजान दलील पढ़ दे, देने आया। पीछे से भी पढ़ दे भाईजान, बताए कहाँ से पढ़ना चलो है? दलील लेने आया ना, बताएं दलील कहाँ से देना पढ़ना है, भाई, शाबाश। हलक में अभी दलील दे भाई, ओए पढ़ बताओ यार, कहाँ इतना से कोई पढ़ना डम। है जी, कौन सी पूरा आयत से पढ़ना है पूरा बताओ। पीछे पढ़ो ना, पूरा मजमून कितो पढ़ो ना, पढ़ी है, पीछे 10 से कितो पढ़ना, 10 कितो पढ़ना? 81 से पढ़ो जरा। 81 से सुन ले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाकन नबिय्यीना लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमा लिमा माअकुम लतुमिनुन्न बिही व लतंसुरुन्नह क़ाल अअक़ररतुम व अख़ज़तुम अला ज़ालिकुम इसरी क़ालू अक़ररना क़ाल फ़शहदू व अना माअकुम मिनश्शाहिदीन फ़मन तवल्ला बअद ज़ालिका फ़उलाइका हुमुल फ़ासिक़ून अफ़ग़ैर दीनिल्लाहि यबग़ून व लहू अस्लमा मन फ़िस समावाति वल अर्द तौअन व करहन व इलैहि युरजऊन कुल आमन्ना बिल्लाहि व मा उन्जिला अलैना व मा उन्जिला अला इब्राहीम व इस्माईला व इसहाक व याकूब व अस्बाति व मा ऊतिया मूसा व ईसा वन नबिय्यून मिन रब्बिहिम ला नुफर्रिकु बैन अहदिम मिनहुम व नहनु लहू मुस्लिमून। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, करो तर्जुमा भाई, पढ़ो, बोलो। पूरा मजमून अब आप एक्सप्लेन करो बताएं ना, कहाँ से मैंने पढ़ो डंडी ना। मारी है, कौन सा आधा मजमून मैं पढ़ा है, कह रहा बताएं। हूँ, पूरा मजमून पढ़ो ना, बताओ क्या बात हो रही है। भाई मैंने पढ़ दिया है, तब बताएं कहाँ से मजमून अरबी काम पढ़ पढ़ा के है। सुना दी, अब इसकी तर्जुमा भी करो ना। तर्जुमा किसने करा? तर्जुमा भी कर देते हैं जी, ये भी हाँ शौक जी, पूरा करो जी, शुरू से पढ़ो जरा। हाँ जी, वइज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाकन नबिय्यीना, और याद करो जब अहद लिया अल्लाह ताला ने पक्का अंबिया कराम अलैहिस्सलाम से, लमा आतैतुकुम, जब मैं तुम्हें अता कर दूं, मिन किताब व हिकमा, किताब और हिकमत में से, सुम्मा जाअकुम रसूल, तो फिर उसके बाद आएगा तुम्हारे पास एक रसूल, मुसद्दिकुल लिमा माअकुम, तस्दीक करता हुआ उसका जो तुम्हारे पास है, लतुमिनुन्न बिही व लतंसुरुन्ना, ज़रूर भी ज़रूर तुमने उस पर ईमान लाना है और उसकी मदद भी करनी है। क़ाल अअक़ररतुम, तो फरमाया क्या तुम इकरार करते हो, व अख़ज़तुम, और पकड़ते हो इस वादे को, अला ज़ालिकुम, इस बात को, इसरी अहद के साथ, क़ालू अक़ररना, तो कहा सब ने बेशक हमने इकरार किया, अहद किया। क़ाल फ़शहदू, तो फरमाया अल्लाह ताला ने कि बस गवाह हो जाओ, व अना माअकुम मिनश्शाहिदीन, तो मैं भी तुम्हारे साथ गवाह हूँ। फ़मन तवल्ला बअद ज़ालिका, तो जो फिरेगा बाद इसके, फ़उलाइका हुमुल फ़ासिक़ीन, तो वो होगा फासिकों में से। एक सेकंड। हाँ जी, हाँ जी, अभी यहाँ रुक जाते हैं। अभी ये अच्छा, क्या बात हो रही है, जरा इसका जरा एक्सप्लेन करें, या क्या अल्लाह ताला ने अंबिया कराम से मिसाक लिया कि जब मैं तुम्हें किताब और हिकमत में से दे दूं, तो फिर उसके बाद तुम्हारे पास एक रसूल आएगा, तुमने उस पर ईमान भी लाना, उसकी मदद भी करनी है। जी। माशाल्लाह, तो मेरे भाई ये तो अंबिया से दिया ना, तो इसमें तो सारे अंबिया शामिल हो गए, इंक्लूडिंग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मिर्जा साहब भी शामिल सी। मैंने जो सवाल किया है ना, उसकी तरफ आओ ना मिर्जा साहब शामिल सी। आई नो ही इज द सेवियर फॉर द लाटर डेज, आई नो। मिर्जा साहब नबी नहीं है। जो सवाल मैंने किया सब मिर्जा साहब नबी कहते नहीं है। जो आप सवाल किए गए चोर साहब, जो आप सवाल कर रहे हैं, जो मैं सवाल कर रहा हूँ, वो कांटो वाला है। तो तुम्हारे सवालों के जवाब हम दे चुके हैं, तुमसे सवाल किया। कौन से सवाल का जवाब? आप कहते हैं जी इसमें तमाम अंबिया कराम से मिसाक लिया, इसको कहते हैं फंस गई जान शिकंजे अंदर तजीमे वेलने का करना। जो आप मुझे समझा रहे थे ना लोगों को, आप खुद इसमें फंसेंगे। आपने कहा तमाम अंबिया से मिसाक लिया, इसमें नबी पाक भी शामिल है। मेरा सवाल है मिर्जा साहब भी शामिल है या नहीं? मैं क्या पूछ रहा हूँ मैं क्या पूछ रहा हूँ कांटो वाला सवाल है पूछा है? मेरा सवाल कांटो वाला है। मेरा कांटो वाला है, मैंने जवाब दिया।
क्या हो गया तमाम भाई? अंबिया से मिसाक लिया इसमें अल्लाह ताला ने, नबी इसमें नबी करीम पाक शामिल सल्लल्लाहु नहीं अलैहि है। वसल्लम शामिल है कि नहीं? नहीं है शामिल। चलें जी, नहीं है करें बात। शामिल, ठीक हो गया, हाँ। वेरी गुड। तो इसमें तो लिखा हुआ है अंबिया, तो इसकी दलील क्या है कि भाई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमा लिखी जो मतलब दलील अंबिया ना। आपके पास है कि मिर्जा साहब शामिल नहीं है, नहीं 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 नहीं, मैंने ये सवाल मिर्जा साहब मैंने है जो शामिल? किया है, ये देखो मिर्जा जी, साहब है शामिल? अपनी तरफ से बैठे बैठे उन्होंने कुरान पे झूठ बोल दिया कि नहीं ये चीज नहीं है, ठीक है? अच्छा, यानी कि ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसमें शामिल नहीं है, आप नहीं मानते शामिल इसको? हैं, शामिल हैं, इसमें शामिल हैं। हैं। अच्छा, हाँ कैसे जी। शामिल है? कैसे अभी शामिल? एक सेकंड। तो भाई ये तो अच्छा। तुमने झूठ बोल दिया, तो अब नहीं, मुझे नहीं, बताओ, पहले बताएं एक सेकंड ना, कैसे इसकी शामिल है? दलील है तुम्हारे पास जो तुमने अभी बैठे बैठे झूठ मैं बोल दे दिया? दूंगा, दलील भी दूंगा मैं, आप बताएं कैसे शामिल है दो नबी ना, पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? दलील दो, फिर दलील दो। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे शामिल है, आपने देनी है। आप नहीं, रद्द कर रहे हैं, तुमने- मैं नहीं कर रहा, मैं नहीं कर रहा, आप रद्द कर रहे हैं। आप कह रहे हैं कि शामिल है, दलील आपने देनी है। अब आपने दलील देनी ना, जाओ पुराने बाग को, शाबाश दोस्तों। फ्राई हो गया, अब फ्राई भाग हो गया, जाए, फ्राई हो गया। भाग जाए, बताएं कहाँ कैसे शामिल है नबी पाक? अच्छा जी, उसमें लिखा बताया। है नबी अल्लाह कह रहे हैं कि मैंने अंबिया से ये अहद लिया। अंबिया का मतलब तमाम अंबिया, इंक्लूडिंग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यही है ना सब अंबिया के साथ। अच्छा, तो फिर मिर्जा साहब भी सबको शामिल पता है इसमें? एक सेकंड मिर्जा ना साहब- भाई, अब तुम भागोगे, तुम जितनी मर्जी ओ तुम भाई, जिंदगी मैं में नहीं उड़ान भाग रहा, भरोगे, मिर्जा साहब नबी नहीं है, तुम आप पे ऐलान लोग करते हैं आके मिर्जा साहब मिर्जा नबी नहीं है, आप गुलाम मिर्जा साहब के की नबूवत से कदमों भाग के रहे नीचे हैं। गिरोगे। बस ये देखो, आप बंदा मिर्जा फ्राई हो साहब गया। की नबूवत से भाग रहे हैं, मिर्जा साहब शामिल है जो नहीं है? हेलो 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 हेलो, मैं जो कह रहा हूँ, मैं क्या कह रहा हूँ भाई, मैं आपसे सिंपल सवाल किया है भाई, सिंपल। तुम बहुत बड़े चैंपियन बनते फिरते हो ना, सिंपल सवाल किया है कि इसकी कोई दलील है, तुमने कहा है कि इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं है, सिंपल सा सवाल है। तुमने मना किया, तुमने बोला निकाला उनको किसी मैं तरह। आपसे पूछ उसकी रहा हूँ दलील दो। मिर्जा साहब शामिल है या नहीं है? मेरे मुझसे ना पूछो ना, कुरान तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाज़िल हुआ ना। पहली आपको बात तो नस ये कह होगी दिया, ना, माइक बंद करना शुरू कर दिया। अब कुरान माइक करीम बंद पे करना हो। शुरू अपना कर दिया, लाउडस्पीकर डाउन करो, मिर्जा अपना साहब को लाउडस्पीकर नबी डाउन मानने से करो। इनकार कर दिया है। देखो मिर्जा जी, देखो जी, देखो जी, क्या हाल देखो जी, इंसान को देखो नहीं होना जी। चाहिए? बस अपना इतनी यार इसकी मिर्जा बंदे साहब की को है। क्या हो गया? आपको मिर्जा कोई साहब भाई नबी है या दलील नहीं है? अपना दलील है कि नहीं? लाउडस्पीकर डाउन कर लो मौलवी साहब, मिर्जा साहब नबी है या नहीं? आपको मिर्जा साहब की लाउडस्पीकर नबूवत से डाउन मुकर रहे कर, हैं। बात कर, बस हो लाउडस्पीकर गई। डाउन कर। इधर ही दलील है मिर्जा कुरान से, साहब सो पे आके बस हो गई है। साबित करो कि लाउडस्पीकर भाई डाउन इसमें कर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शामिल हैं कि नहीं, कोई दलील है तुम्हारे यार पास? आपने ये लाउड दलील दी स्पीकर थी। अपना डाउन कर, दलील है कि नहीं? अच्छा रख यार, कितने लोगों ने बात करनी लाउडस्पीकर है? डाउन करो अपना। कितने तुम लोगों ने चिल्ला बात रहे हो ना? करनी तमीज है? में किस तरह से बात करते चिल्लाना हैं? बंद करो ना। ओ चुप कर जा यार, तमीज मुझे नहीं है, जो आपको नहीं है। लाउडस्पीकर एक बंदा को होता बात कर ले, आप 10-10 बंदे बात कर रहे कम करके बात हैं। करो, मैं जो आराम से आपसे बात कर। पूछ रहा हूँ उसकी बात का जवाब ही क्यों नहीं दे रहे? मैंने कोई जवाब देना है ही नहीं, कोई जवाब मेरा बनता ही नहीं। मैंने जो सवाल रखा है भाई कि तुमने बोला इस आयत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शामिल नहीं है, तो मुझे इसकी दलील दो भाई। तुम ऐसे ही बैठे बैठे बोल दिया नहीं, तो भाई तुम तो कुछ भी कह सकते हो। तुम लोगों के तो उलमा में पहली बात ही तुम्हें सिखाई जाती है कि भाई झूठ बोलना जायज है, तो मैं कैसे मान लूं तुम्हारी बात? मैं तुमसे दलील मांग रहा हूं, मुझे कुरान से दलील दो। दलील नहीं है तो फिर तुम अपनी जो है ना दुकानदारी बंद कर दे, थोड़ी चुल्लू पर पानी में जाकर डूब मर जा, कि कुरान पे बैठे बैठे झूठ बोल देते हो तुम लोग। बोलो माइक निकालो, दलील कहाँ पे लिखा है कि भाई ये इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शामिल नहीं है? जी आप ये कहते हैं कि इसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी शामिल है? मैं पूछ रहा हूं कि इस, मैंने पूछा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शामिल है, तुमने बोला नहीं। मैंने बोला इस बात की दलील दो। नहीं ठीक है, इतनी सी आप बात क्या है, कहते हैं कि इतनी सी नबी बात पाक ना। शामिल है? आप क्या कहते हैं, नबी पाक शामिल? मैं इंतजार कर रहा दलील का। नवीन भाई दलील जी अगर बंदा दलील, देता तो ठीक दलील है। देखिए, दलील इसी के अंदर नहीं, मौजूद ठीक है, है। राशिद। इसको बोलो दलील पैराशूट इसी के पहने और अंदर इसको लैंड मौजूद कराओ है, रखेंगे। दलील इसी के अंदर मौजूद है कि जी। अल्लाह ताला फरमाता है सुम्मा जाअकुम रसूल, उसके बाद तुम्हारे पास एक रसूल आएगा। वो जो एक रसूल है वो तो शामिल नहीं है, क्योंकि उस पर सब ने ईमान लाना और उसकी मदद करनी। ये है जो दलील। राशिद हेलो भाई ने ये सवाल किया उसका जवाब दे लो दिया। जी, एक सेकंड हाँ जी, ये आप जवाब बताएं दिया जी। मैंने। एक सेकंड हाँ। इस बंदे ने बोला कि इसमें सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अहद नहीं लिया गया, ये सब अंबिया से अहद लिया गया था कि तुम्हारे बाद तुम में कोई नबी, तो दैट्स अ पैरेंट फॉर ऑल प्रॉफिट्स। तुम वहां पे आइसोलेट करे जा रहे हो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। पहले तुमने उन नबीन से निकाल दिया उन्हें, अब उनको आइसोलेट करे जा रहे हो कि सिर्फ ये सब अंबिया से अहद लिया गया। कहते तुम्हारे बाद तुम्हें किताब दी, हज़रत मूसा को किताब नहीं दी। क्या बातें कर रहे हो तुम? साफ कुरान पे झूठ बोले जा रहे हो। ये कहाँ है लिखा हुआ किताब देगा? राशिद भाई बुल्स आई।
ہاں جی میں یہ اس میں بھائی یہ لکھا ہوا ہے اللہ کہ کہہ رہا کتاب ہے. دے گا اللہ تعالیٰ. اچھا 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 اب کتاب کا لفظ پکڑ لو. جاہل انسان اس میں صاف صاف جو لکھا اللہ کہتا ہے میں جب تمہیں کوئی کتاب اور حکمت دے دوں تو اس کے بعد اگر اس کی کوئی یہ تصدیق کرنا کتاب اور ہے حکمت دے دوں یہ لکھا ہوا ہے. یہ لکھا ہوا ہے کتاب اور حکمت دے دوں. اچھا ایک سیکنڈ یہ ہے جی قرآن دانی ان قادیانی کی. صبح سے رولا ڈالا ہوا تھا, صبح سے رولا ڈالا ہوا. تو قرآن پہ بات کریں, آپ نے مضمون غلط بیان کیا, خود کو پتہ ہی نہیں ہے. اچھا اچھا ہو گیا ڈرامہ ہو گیا تمہارا. یہ کیا لکھا ہوا ہے, یہ لکھا ہوا ہے کتاب اور حکمت کیا دوں. لکھا ہوا کیا لکھا کتاب اور حکمت دوں یہ لکھا ہوا ہے. پڑھو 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 کیا آپ پڑھو نا, اب آپ پڑھو شاباش. کیا لکھا ہوا ہے یہ حال ہے, تم لوگوں کا پتہ کخ نہیں ہے. نہیں نہیں نا ابھی مجھے کدھر لکھا ہوا ہے دکھائیں, کدھر لکھا ہوا ہے کتاب اور حکمت دوں. کتاب اور حکمت دوں کدھر لکھا ہوا ہے شاباش بتاؤ. اچھا تو کدھر لکھا ہوا ہے کتاب اور حکمت دوں. پڑھو اور شاباش کی ہو گیا جی. چلے وہ گیا ہے جی, نمبر 2 آ رہا ہے جی, ایک تو گیا. ایک سیکنڈ جاہل انسان ایک سیکنڈ. اور جاہل انسان, لوگوں کو پتہ چل گیا سارے کتنے جاہل ہیں آپ. 82 آئے تمہارے لیے 81 کہتے ہیں جی ہوگی. مضمون غلط بیان کیا, تو پیچھے سے پڑھے, پیچھے سے پکڑا ہے. اب خود نہیں پتا اس میں لکھا ہوا کیا ہے. ایک سیکنڈ اب جھوٹ مت بولو. نوید یار یہ آیت لگائیں ذرا پلیز. کدھر لکھا, پڑھو خود پڑھو. تم کیا تم لوگوں کو نہیں آتی پڑھنی. آیت لگاؤ کیا میں نے پڑھ کر. خاموش کرو ذرا, خاموشی کرو. ربی صاحب میں نے آیت بھی پڑھ کے سنائی ہے, ترجمہ بھی سنایا. کدھر لکھا ہوا ہے کتاب اور حکمت دوں, کتاب دوں کدھر لکھا ہوا ہے. ਭਾਜੀ ਚੁੱਪ ਕਰ ਜੋ. چپ کر جا ابھی دیکھ ابھی ਮਛਲੀ ਮੰਡੀ ਤੁਹਾਡੀ ਪ੍ਰੋਡਾ ਨਹੀਂ ਨੇ, ਚੁੱਪ ਕਰ ਜੋ. مچھلی منڈی, یہ مچھلی منڈی ہو گئی ہے. خود کو عطا پتا کاکھ نہیں بیچاروں کو. ہاں جی ہاں جی ابھی دیکھتے ہیں کتنا بڑا یہ بندہ جھوٹا ہے. خود پتہ نہیں کیا ہونا تھا. ہاں جی نکالے ذرا کیا لکھا ہوا ہے وہاں پہ. ابھی پتہ کتاب اور چلے گا. حکمت دوں, کتاب اور حکمت دوں. ابھی پتہ چل جائے. ٹھہر جا ذرا. ریسیپی 82 نا, 82 لگائے ذرا جی. یہ رہے جی. پتا ہے کوئی نہیں نبیوں کہہ رہا ہے غلط پڑھا کی مثال کی. ہاں جی ہاں جی اوپر ذرا دکھائیں, ذرا لیفٹ کی طرف جاؤ, ذرا اوپر عربک دکھاؤ ذرا. یہ اوپر یہ کتاب میں حکمت کیا لکھا ہوا ہے, کیا لکھا ہوا ہے, ٹرانسلیشن بھی دکھاؤ. پڑھ کیا لکھا ہوا ہے, پڑھو شاباش. کتاب حکمت ہو نظر نہیں آ رہا تجھے جاہل انسان. کیا پڑھ سب کو نظر آ رہا ہے, پڑھو شاباش کیا لکھا ہوا ہے. یہ دیکھو جی دیکھنے والے دیکھو اس کا لما آتیتکم آگے پڑھے, بند کرو. لما آتیتکم پڑھو آگے مربی صاحب. ایک سیکنڈ اس کا منہ بند کری ذرا, ایک سیکنڈ ذرا اس کو پہلے پڑھو گے تو منہ آپ ہی بند ہو جائے گا. ماڈریٹر اس کا نا منہ کے اوپر وہ تھوڑی ٹیپ لگا کے رکھو. ایک سیکنڈ. اچھا پڑھے تو صحیح نا, میرے منہ کو کیا ہوگا, پڑھو جناب. اس کو چپ کرو, اس کی پڑھی ذرا, ادھر ترجمہ بھی پڑھ کے سنائی ذرا سننے والوں کو میرے بھائی. میں پڑھتا ہوں جی. اور جب اللہ نے نبیوں کا مساق لیا کہ جب کہ میں تمہیں کتاب اور حکمت دے چکا ہوں, پھر اگر کوئی ایسا رسول تمہارے پاس آئے جو اس بات کی تصدیق کرنے والا ہو جو تمہارے پاس ہے, تو تم ضرور اس پر ایمان لے آؤ گے اور ضرور اس کی مدد کرو گے. کہا دیکھیں جی جی پڑھو سوری پڑھو. کہا کیا تم اقرار کرتے ہو اور اس بات پر مجھ سے عہد باندھتے ہو؟ انہوں نے کہا ہاں ہم اقرار کرتے ہیں. اس نے کہا پس تم گواہی دو اور میں بھی تمہارے ساتھ گواہ ہوں. جی راشد بھائی. ہاں جی تو جزاک اللہ. اب اس میں عربک میں بھی دکھا دیا. ایک سیکنڈ ابھی بھائی یار تم نا, ایک تو یار تم بیچ میں کچھ بولنا نہیں. بیچ میں نہیں بھی صاف عربک میں بھی لکھا ہوا تھا کتاب اور حکمت, صاف عربک. اردو میں بھی ٹرانسلیشن میں اس نے پڑھ کے سنا دیا آپ کو. آپ گھر میں دنیا کا کوئی ٹرانسلیشن کھول کے دیکھ لے جو بھی غیر احمدی سننے والے ہیں, اور جا کے دیکھ لے وہاں کتاب اور حکمت لکھا ہوا ہے. اور یہ من کتاب و حکمہ ہے, کتاب اور حکمت نہیں ہے. پھر جھوٹ بول رہے ہیں آپ. دیکھیں اب دیکھیں ورلڈ گیم کھیلنی آتی ہے. اتنا ان لوگوں کا دین ہے. ایک سیکنڈ دیکھ لیں, اتنا ان لوگوں کا دین ہے, صرف اتنا دین ہے کہ بس جو ہے الفاظ سے کھیل لے ہم لوگ جا کے. آپ پہلے کہہ رہے تھے قرآن پیش کریں, آپ قرآن پاک کو جھوٹ باندھ کے آپ کہتے ہیں. ایک سیکنڈ اب دیکھ, اس کو تو ریموو کر دے یار, یہ اس کا تو ہو گیا نا انہیں جنہ. ہاں جی تو سننے والے ذرا غور سے سن لیں, یہ ان کی اوقات ہے. یہ سے میں نے پوچھا کہ یہ نبین یہاں پہ لکھا ہے, سارے نبی کا لفظ ہے, obviously جمع ہے, تو اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شامل ہے کہ نہیں ہے؟ اس بندے نے بولا نہیں. میں نے بولا دلیل دیتے ہیں, دلیل بس سائیکل تے بہ جا تے نکل جا, بتی پیچھے لب جائے گی تینوں کسی دن, جدوں تیری موت آ جائے گی نا پھر رب تینوں دلیل دے گا. تو اتنے یہ جاہل اوپر سے صاف جھوٹ بول دیا کہ جی اس میں کتاب اور حکمت کا ذکر نہیں ہو رہا. میں نے بات کی نہیں, میں نے دکھایا, میں نے اس کو پتا بھی ہے, لیکن یہاں آتے ہیں صرف الفاظ کے گیم کھیلنے کے لیے. ان لوگوں کی کسی کی مطلب ہوتا ہے نا, مطلب یہ ان کی دلیلیں ہیں, یہ ایک الفاظ سے کھیلنے والے, یہ آپ کے عالم دین ہے, یہ ختم نبوت کے مجاہد ہیں.
اور یہ اس کو میں نے اسی لیے بولا تھا پہلے پیچھے پڑھے، کیونکہ مجھے پتا ہے یہ قرآن کریم ہے، یہ جھوٹے کے حلق میں پھنس جاتا ہے. یہ جو آیت تھی اس سے پہلے ختم نبوت کے ایک بہت پختہ آیت ہے کہ جب قرآن اور حکمت اللہ دے گا، اور اللہ نے سب انبیاء سے یہ عہد لیا تھا، جب کتاب حکمت دوں گا اس کے بعد جب تم پہ کوئی آئے اس کی تصدیق کرنے والا اسے ایکسیپٹ کرنا. اس کی عہد کا جو ہے وہ دوسری آیت میں ذکر کیا گیا ہے. کہ کیا ذکر ہے؟ کہ تم سے بھی نوید بھائی وہ دوسری آیت آپ کو پتا ہے وہ بھی لگا کے ذرا لوگوں کو دکھائے جو سننے والے ہیں. یہ دیکھیں یہ نکالا، ایک سیکنڈ میں ابھی بتاتا ہوں. میں ابھی 84 ہے جو اس نے کہی تھی ریفرنس کے طور پہ. نہیں وہ تو ایویں وہ بہانے مار رہا تھا، میں اس کو بتاتا ہوں. نہیں، یہ جو عہد لیا گیا تھا نبیوں سے، یہ عہد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسپیشلی مینشن کر کے قرآن نے بتایا دوسری آیت میں کہ یہ عہد تم سے بھی لیا گیا تھا، عیسیٰ اور موسیٰ تھے، ابراہیم سے بھی لیا گیا تھا. اور یہ لوگ اتنے جھوٹے ہیں، دیکھیں صاحب قرآن پہ جھوٹ بول دیا ہے کہ اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شامل نہیں ہے. اور مطلب یہ عالم ہے. مطلب دس از میرے جیسا آدمی جو نالائق ہے، جس کو کچھ نہیں پتا، صاحب قرآن نہیں کہتے نا قرآن تمہیں جھوٹ نہیں بولنے دے گا. یہ تم لوگوں کی اتنی ایگزسٹنس ہے، اس سے زیادہ نہیں ہے. نہیں ان کی راشد بھائی الحمدللہ بڑی پیاری اوقات یاد کروائی ہے ان کو جو جس لیول کی ہیں اس لیول کی بات کی. ہمیں دین سکھانے. ان لوگوں کو نہ تمیز ہے نہ عقل نہ بہت ہے، آ جاندے نے منہ چوک کے. ایم سی بھائی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. احمد کی جان بھائی، طاہر بھائی، طاہر بھائی بھی آئے ہوئے. السلام علیکم رحمۃ اللہ. طاہر بھائی آپ بھی آئے تھے. وعلیکم السلام رحمۃ اللہ جی، کیسے ہیں سب بھائی؟ الحمدللہ الحمدللہ وعلیکم السلام رحمۃ اللہ. بہترین ہے یار. نوید بھائی جس نے بھی آنا ہے اس نے منہ اٹھا کے ہی آنا ہے نا، منہ آپ اس رکھ کے آئے. اچھا یار ویسے پتہ نہیں لگتا نا روڈ کی تھلے ہے. جی ایم سی بھائی، جی ایم سی بھائی، یہ بات اس سے کیا ہو رہی تھی آپ کی؟ ایم سی بھائی اس نے آتے کہا کہ جی میں سلام نہیں لینا، تسی کافر ہو. میں کہا بھائی تو ایک کام کر، سب تو پہلے نا منو مسلمان دی تعریف دس قرآن تو. وہ اس نے سب سے پہلے تعریف ہی غلط بتائی، کیونکہ مجھے پتا تھا اس نے تعریف غلط بتائی ہے. میں کہ قرآن میں کدھر لکھا ہوا ہے؟ پھر اس نے مجھے یہ آیت بتائی کہ جی صورت عمران میں آیت 84 تو وہاں پہ جا کے جو اس نے لفظ بولے تھے وہ لفظ من وہ لفظ نہیں تھے. اس کے بعد پکڑا گیا. اب وہ جو کل آمن باللہ وما انزل الینا وما انزل من علی ابراہیم والی ابراہیم، ہاں جی وہی ہے 84. جی وہی اچھا جو اس نے کہا تھا جی جو نبیوں پہ اترے اور جو نبی کو پتہ نہیں کیا آخری نبی کرے اس طرح سے کچھ کرے، وہ تعریف کی جس نے مسلمان. ایک اس سے اگلی ہے نا، اور جو اختیار کرے گا سوائے اسلام کے کوئی دین تو ہرگز نہیں قبول کیا جائے گا اس سے، اور وہ ہوگا آخرت میں خسارہ اٹھانے والوں میں سے. وہ والی ہے؟ نہیں یہ 84 ہے. اس میں ذکر ہو رہا ہے فرما برداری کا. اس میں ذکر ہو رہا ہے کہ موسیٰ، ابراہیم، ان سب انبیاء کے اللہ نے جو حکم دیا تھا اینڈ پہ فرما داری ہے. لیکن اس کو مسلم کے لفظ سے یوز کیا تو وہ پھر مولویوں کے آپ کو پتہ ٹوسٹ کر کے پریزنٹ کرنا کہ جی یہ مسلمان کی تعریف ہے. اور یہ اتنا بیوقوف انسان ہے. لاسٹ ٹائم اس سے میری بات ہوئی، کہتا ہے جو پہلے آیا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں نازل ہوا ہے صرف اس پہ ایمان لانا ہے. تو میں نے بولا پھر جو صحیح بخاری میں 73 ہے اس میں جو کہا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام پہ وہی آئے گی. اس کا علاج کیا ہے پھر؟ آپ نے کیا سوچا اس کا کیا علاج ہے؟ کہتا اس پہ بھی ہاں وہ بھی ہے. تو میں ابھی تو تم کہہ رہے تھے پرانا ہے، تو کہتا بھائی جو حدیث ہے وہ تو قرآن سے بھی پہلے آ گئی تھی. میں کہا بات صحیح ہے پھر تو ٹھیک ہے جو نا. بہت اچھے. ایم جی بھائی ان کا حال یہ ہے کہ ان کو لیا جائے اور ان سے دلیل لی جائے قرآن پہ، اور اس کے بعد فارغ ختم. اچھا اس میں نے جو میرے خیال میں ہے کہ غیر اس جماعت ترجمہ ان کے سامنے پیش کیا کرے، اپنا ترجمہ نہ پیش کیا کرے. میرے خیال میں بہترین حل وہ ہے. جی ایم جی بھائی میں نے یہ کھولا ہے ترجمہ اور اس میں لکھا ہے کہو کہ ہم ایمان لائے اللہ پر اور وہ جو نازل کیا ہم پر، اور وہ جو نازل کیا گیا تھا ابراہیم پر اور اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب اور ان کی اولاد پر، اور جو دیا گیا تھا موسیٰ اور عیسیٰ اور انبیاء کو ان کے رب کی طرف سے. نہیں کرتے ہم کچھ فرق کسی میں ان میں سے، اور ہم اسی کے فرما بردار ہیں. یہی ہے نا؟ جی یہی والا. اس میں کہیں پہ بھی مسلمان کی تعریف نہیں ہے.
नहीं कोई तारीफ शरीफ नहीं है। अच्छा, अभी ये जो मिसाकन नबीयीन की जो आयत पढ़ी जा रही थी उसमें क्या मसला दरपेश था अजीम शान? उसमें बस वो फ्रॉड कर रहा था असल में। वो कहता है कि भाई कि इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसे मैंने वो कह रहा था तारीफ क्या है ना, तो मैंने बोला पीछे से कहता है कि मुसलमान की ये तारीफ है, तो मैंने बोला पीछे से आयत पढ़ो। तो जब मैंने गौर किया तो वो भी एक थी, तो मैंने बोला यहाँ से पढ़ाते, तो फिर स्टेप बाय स्टेप ले जाते हैं, देखते हैं क्या आज जवाब देता है ना, बड़े इसको सवाल करने का शौक है। तो मैंने रख दिया, तो मैंने बोला अब बताओ भी इसमें पहली बात तो वहीं पर तक पढ़ी मैंने, पहले बताओ कि इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शामिल है कि नहीं। तो कहता नहीं। तो मैं फिर भी दलील दो भाई, वो पर दलील ही ढूंढने गया, अभी लेके आ जाएगा अच्छा इंशाल्लाह नहीं, अगले से। वो जो एतराज कर रहा था ना, वो कह रहा था किताबो हिकमा नहीं है, मिन किताबिन व हिकमतन है। वो बस लफ्जों के साथ खेलना चाह रहा था ना, मैं हाँ, उस चक्कर में आना ही नहीं चाह रहा था ना असल में अच्छा, भाई, इसलिए उसका मैं बोल कर रहा बेहतरीन हाल ये है कि तर्जुमा गैर जमात भी मौजूद है, और उसमें मैं आपको बता देता हूँ, और जब लिया अल्लाह ने अहद नबियों से कि जो अता करूँ मैं तुमको कोई किताब और हिकमत, फिर आए तुम्हारे पास रसूल तस्दीक करता हो उसकी जो तुम्हारे पास है, तो ज़रूर ईमान लाना होगा तुम्हें उस पर और मदद करनी होगी उसकी। फरमाया उसने क्या तुमने इकरार किया और कबूल किया इस पर मेरा अहद? कहा उन्होंने हमने इकरार किया। फरमाया बस गवाह रहो तुम और मैं भी तुम्हारे साथ गवाहों में से हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम ताहिर भाई। कौन लोग चल ताहिर भाई देखिए, जी जी एक बात मैं समझता हूँ कि शोर में शोर मचाने की ज़रूरत नहीं होती। अब बात यह है कि कोई ये जल्दी नहीं है कि 1 मिनट में जवाब दिया जाए, 5 मिनट में, या 10 मिनट में। ये सवाल कि आप कुरान से मुसलमान की तारीफ़ कर दें, यानी डेफिनेशन बता दें, या इस्लाम मुसलमान को डिफ़ाइन कर दें, हाँ जी एक्सप्लेन कर दें कि वो क्या है। तो डेफिनेशन ये होती है कि ये मुसलमान है, मुसलमान होने के लिए ये शराइत हैं। अब अमर वाक़या ये है कि कुरान पाक में ऐसी कोई आयत मौजूद नहीं है जो इस तरह कैटेगोरिकली मुसलमान को डिफ़ाइन करे। जी और उसका सबूत ये है कि मुनीर इंक्वायरी में भी तमाम मसालिक के उलमा से यही सवाल किया गया कि आप मुसलमान की तारीफ़ कर दें। उस वक़्त क्या मुद्दा था, मसला ये था, वो कहते थे इनको गैर मुस्लिम करार दिया जाए। अदालत ने ये कहा कि चलें आप हमें मुसलमान की डेफिनेशन बता दें, देन मेरिट पर हम देखेंगे कि ये जो डेफिनेशन है उसके मुताबिक कोई ABCD वो पूरा उतरता है या नहीं उतरता। हकीकत ये है कि तमाम मकातबे फ़िक्र के लोग में से